बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हुसैन शहरियार अली नकवी। आप लोग देख रहे हैं नकवी रिपोर्ट्स। दोस्तों, सरवत कादरी साहब के घर से जो है अब्दुल समद काठियावाड़ी बरामद हुआ है। भत्ताखोरी और पता नहीं क्या क्या मामलात के अंदर इन्वॉल्व। एक कोई बहुत बड़ा कोई लियारी का लाखों गैंग है, उसका बताया जा रहा है कि उससे इसका ताल्लुक है और उससे और भी बहुत सारे लोगों का ताल्लुक है। लेकिन मामला ये है कि लोग कहते हैं ना कि कराची में अल्ताफ़ हुसैन, आफाक अहमद या मुत्तहदा वाले जो है भत्ताखोरियाँ कराते हैं। तो अभी तो वो लोग नहीं है ना, तो मुत्तहदा के पास इतना टाइम है। एमकेएम पाकिस्तान वो तो अभी अपने कदम जमाने के लिए कोशिशें कर रही है। कराची की नहीं, पूरे सूबे की रौनकें बहाल करने में लगी हुई है। लेकिन अल्ताफ़ हुसैन साहब तो है ही नहीं अभी, वो तो लंदन में बैठे हैं। उनके कारकुनान कहाँ हैं? कोई मंजर यहाँ पे आके जो अपनी कब्रों पे नहीं जा सकते, वो कोई अपने तकारीब नहीं कर सकते, तो वो बंदे जो है वो ये भत्ताखोरी वगैरह तो करा नहीं सकते। अब ये साहब वहाँ क्या कर रहे थे? काठियावाड़ी साहब जो है एक मजहबी जमात के जो हेड हैं, सरवत कादरी साहब, इनके घर पे कर क्या रहा था? सवाल नहीं पैदा होंगे क्या? अब उसको गिरफ्तार किया, उसके साथ जो है वो 12 अफराद सुनने में आ रहे हैं गिरफ्तार किए हैं। सरवत कादरी साहब को गिरफ्तार किया है। असलहा बरामद हुआ है जिसमें वो कह रहे हैं कि भाई सारा जो है वो लाइसेंस याफ्ता है। और जाहिर है कि आपको पता है कि जब मजहबी जमातें होती हैं, इनके जो हेड्स होते हैं, तो वो अपने साथ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी गार्ड्स रखते हैं। ठीक है, फिर उनके पास असला भी जदीद होता है ज़्यादातर के पास। तो उस पर्पज़ के लिए अब उन्होंने कहा कि हमारे पास सारा लाइसेंस याफ्ता, इवन हमारे सिक्योरिटी गार्ड्स के पास भी जो है वो लाइसेंस याफ्ता असला है और सरकारी असला है। उन्होंने कहा ठीक है, सरकारी असला मेरी समझ में नहीं आया। सरकारी असला एक पार्टी के पास क्या कर रहा है? ठीक है, ओके फाइन, समझ गया। अब आप एक बात बताइए कि ये साहब, आपको याद है 5 महीने पहले भी एक रेड हुई थी किसी आइसक्रीम पार्लर के जो वहाँ पर हुआ था, फायरिंग का तबादला हुआ था, एक होटल के ऊपर फायरिंग का तबादला हुआ था, ताजिरों को भत्ते की पर्चियाँ जा रही थी। तो ये सब अब आप लोगों को मेरे ख्याल में क्लियर हो रहा होगा कि ये आहिस्ता आहिस्ता जो मुत्तहदा के ऊपर इल्ज़ामात लगे हुए थे या आफाक अहमद के ऊपर इल्ज़ामात लगे हुए थे, वो तो सारे के सारे अब आपको समझ में आ रहे होंगे कि इल्ज़ामात ही थे, वो हकीकत नहीं थी। हकीकत तो ये बंदे थे। ठीक है, अब ये लोग कर रहे हैं ये अच्छा, एक चीज़ और धुरंधर मूवी में जो है वो एक चीज़ और दिखाई कि कराची का जो ज़ाहिर है कि उस वक्त का वोट था, कराची में था अल्ताफ़ हुसैन का, वो उन्होंने लगा दिया कि कराची का वो जिसका है वो उसके अंडर में आता है, उसकी हुकूमत है, एक फ़ोन कॉल वगैरह वगैरह। तो भाई वो चीज़ें भी जो है ना गलत पोर्ट्रे कर रहे हैं। अरे हम यहाँ से मिस इन्फॉर्मेशन करेंगे तो खैर भारत को तो वैसे ही कोई मसला नहीं। उसको अगर वो बोले ना कि ये फलाने जो हैं ये चतुर कुमार साहब जो हैं वो धीरेन्द्र कुमार के पिता है, तो वो उसको भी बोलेंगे ये मेरी माँ का यार है, वो कभी एक्सेप्ट नहीं करेंगे, उसको कहेंगे पाकिस्तानी एजेंट है ये। तो इतना तो झूठ बोलते हैं भारतीय। खैर, तो उसमें ज़ाहिर फिल्म में वही दिखाया उन्होंने। अच्छा, अब आते हैं यहाँ पर मामलात के ऊपर कि ख़ास तौर पे सोची समझी साजिश के तहत जो है वो उर्दू स्पीकिंग को, वो कम्युनिटी को पहले गुटके मावे के ऊपर लगाया। ठीक है, चरस, अफीम, डब्बू और वो पट्टी, इन सब चीज़ों के ऊपर लगाया। और उसके बाद जो है वो क्या कहते हैं, लड़कियां वड़कियां ये वो सब इन चीज़ों के पीछे लगाए। एक तालीमी याफ्ता कौम को जो है वो थल्ले लगा दिए बिल्कुल, और इन चीज़ों के अंदर लगा दिया। उसके बाद मज़लूमियत का रोना जो है वो रोना शुरू कर दिया कि भाई ये कराची वाले जो है वो ऐसे वैसे। आज आप देख लें, वो जो पढ़ी लिखी कौम भारत से आई थी, हिंदुस्तान से, अंग्रेज़ों से लड़ लड़ा के, हिंदुओं से लड़ लड़ा के इस खाली बंजर और वीरान कराची को आबाद किया जिस कौम ने, उसके लोगों को जो है वो अब इसी सूबे, इसी शहर के अंदर जो सरकारी नौकरियां नहीं, तालीम नहीं, लड़के जो है वो चिप्स के ठिए लगाएंगे, ये कहीं फ़िश फ्राई कर रहे होंगे, बारबेक्यू कर रहे होंगे, कहीं पे एज किसी हॉस्पिटल के अंदर कंपाउंडर बने हुए या कोई टी बॉय वगैरह बने हुए काम कर रहे होंगे। वो बात नज़र नहीं आ रही। पढ़े लिखे जो है वो बेचारे जो है वो नौकरियां कर रहे हैं, और जो अनपढ़ जाहिल हैं वो लोग जो है वो बिजनेसमैन बने हुए हैं, जो बाहर से आए हुए हैं वो लोग। तो आप ये देखें, ये एक अजीब किस्म का माहौल बनाया गया। फिर उसमें ये किया कि जो अगर किसी का ताल्लुक मुत्तहदा से है, क्योंकि ज़ाहिर है एमकेएम ही थी और हकीकी थी, दो पार्टी थी, तो वो यकीनन दहशतगर्द होंगे, और वो होंगे क्या कहते हैं भत्ताखोर होंगे, टारगेट किलर होंगे। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें बाकायदा तौर पे की गई और बाकायदा इसकी प्रमोशन भी हुई आगे से। अब एक बात बताएं, ठीक है, वो बात होगी वो सियासी हजरात जो भी हैं, हुकूमत पाकिस्तान और पुलिस हमारी जो है वो, हमारे जो सरकार गवर्नमेंट ऑफ सिंध है वो लोग, और
پارٹی کے عہدیداران وہ جانتے ہوں گے حقیقت کیا ہے، کیونکہ میں سیاسی بندہ نہیں ہوں، اس لیے مجھے نہیں پتہ ہے، ٹھیک ہے؟ اس لیے معذرت پہلے سے کان پکڑ کے کہ میری بات کسی کو بری لگے۔ اب آپ ایک بات بتائیے، کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو بھتہ خوری ابھی چل رہی ہے، فیکٹریوں میں آگے لگنا شروع ہو گئی ہیں؟ آپ نے دیکھا ہے نا کتنی اسپیڈ میں فیکٹریز میں آگ لگ رہی ہے، اور کیا کہتے ہیں کہ کبھی ہوٹلوں کے اوپر فائرنگ ہو رہی ہیں، کبھی کچھ ہو رہا ہے۔ الطاف حسین تو نہیں ہے یہاں پر، آفاق احمد والے کہاں کونے میں دبے ہوئے بیٹھے، کہیں پہ ان کا چپکے سے کہیں کوئی وہ ہو جاتا ہے، کوئی میٹنگ ہو جاتی ہے، کارنر میٹنگ وغیرہ، وہ الگ ہے۔ ایم کیو ایم پاکستان کا میں نے جیسے کہا کہ اپنے قدم جمانے میں لگی ہوئی ہے، تو وہ تو ایسے بیوقوفی کرے گی نہیں۔ تو یہ کچھ عناصر ہیں جو اس ملک کو اور اس ملک کی خاص طور پہ کراچی کی سیاسی تنظیموں کو جو ہے وہ استعمال کر رہے ہیں، یا ان کو مراد دینے کے چکر میں اپنے آپ کو سیو کر رہے ہیں، لیکن کچھ بیوقوف سیاست جو تنظیموں کے جو ہیڈز ہیں یا کارکنان ہیں، وہ اپنے مفاد کی خاطر ان کو یوز کر رہے ہیں، تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ سب کی بدنامی ہوتی ہے۔ اب کوئی دیکھیں، ایک بات بتاؤں، جیسے میں اب یہاں پر اس وقت ایک بات رکھوں گا، کیونکہ میں اردو اسپیکنگ ہوں اور مجھے پتہ ہے کہ مجھے کتنی تکلیف ہوتی ہے باہر گھومنے پھرنے میں۔ تو آپ ایک بات بتائیے، کیا آپ کو لگتا ہے کہ ہر بھتہ خور، ٹارگٹ کلر اور اردو بولنے والا جو ہے وہ مطلب یہ سوری متحدہ کا بندہ جو وہ اردو بولنے والا ہی ہوگا، اور اردو بولنے والے سارے کیا ایم کیو ایم یا حقیقی کے لوگ ہوں گے؟ نہیں نا۔ تو اگر کسی نے کوئی غلطی کی جس پہ الطاف حسین نے کئی ہزار مرتبہ معافی بھی مانگ لی، سب گوائے اس کے، ٹھیک ہے، تو ان کے اگر دور میں کسی نے کچھ کیا اور نام ان کا استعمال کیا، یا انہوں نے کروایا یا کسی نے کیا اور ان دونوں میں سے کوئی نہیں تھا لیکن ان کا نام لگایا گیا، تو اس کا خمیازہ ہم اردو بولنے والوں نے جو ہے وہ بھگتا ہے۔ تو کیا ابھی جو کل یہ عبدالصمد کاٹھیا واڑی گرفتار ہوا ہے، تو کیا ہم یہ کہیں کہ سارے اہل سنت والجماعت والے جو ہیں وہ یہ کرتے ہیں؟ ہرگز نہیں۔ اب ہمیں یہ بھی نہیں پتہ ہے کہ یہ جو سرورت صاحب ہیں، یہ واقعی میں ان کی پہلی میٹنگ تھی، یا یہ اکثر اس سے کام کرواتے تھے، یہ کام کرواتے بھی تھے کہ نہیں کرتے تھے، یہ صرف ملنا ملانا تھا؟ کوئی تعویذ گنڈے لینے جاتا ہوگا کہ مطلب میرے اوپر جھاڑ پھونک کر دیا، مطلب تعویذ گنڈے سے مراد یہ نہیں کہ غلط والے کہ تعویذ وغیرہ کر دے کہ میرے اوپر میرا کام چل پڑے، جیسے ہوتے ہیں لوگ جاتے ہیں مرید وغیرہ، تو اس ٹائپ کا کوئی ایکٹ ہو، واللہ عالم۔ تو کیا مقصد یہ ہے کہ اب لوگ بھی یہی بولیں گے نہیں یار یہ سارے، مطلب یہ ہے، میں وہی بات پہ آپ لوگوں کو لے کر آیا ہوں، دیکھیں غور کریں، ایک اچھا انسان کسی قوم کا ریپریزنٹیٹیو، پوری قوم کا ریپریزنٹیٹیو تو بن سکتا ہے، لیکن اس کے اچھائی کی وجہ سے پوری قوم کو اچھا نہیں کہا جا سکتا، اور اسی طریقے سے ایک برے انسان کی برائی کی وجہ سے جو ہے وہ پوری قوم کو برا نہیں کہا جا سکتا، یہ بات یاد رکھیے گا۔ تو بیسکلی اس ویڈیو کا مقصد یہ ہے کہ آپسی اختلافات کو درکنار کر کے اور غیر سیاسی ہو کے، غیر مذہبی ہو کے، ہم لوگوں کو آپس میں سب غیر مذہبی تو ہوں لیکن غیر فرقہ واریت جو مطلب ہوتی ہے فرقہ واریت سے ہٹ کے ہم لوگوں کو آپس میں ایکا کرنے کا ہے، مطلب کرنا چاہیے، کیونکہ اس وقت اتحاد کی بہت ضرورت ہے۔ کراچی کا آپ کو یاد ہوگا، کراچی کا نہیں پورے پاکستان کا، میں نے جب یہ 10 مئی والا آپریشن ہوا تھا بنیان المرصوص، اس میں جب میں نے دیکھا تھا پاکستان مخالف نعرے لگ رہے تھے پاکستان کے ہی اندر سے، خاص طور پہ پی ٹی آئی والے اور کچھ سندھ کی ہماری پارٹی، یہ لوگ نعرے لگا رہے تھے پاکستان مخالفت میں، اور بی ایل اے والے کر رہے تھے، میں نے کہا تھا دیکھیں سول وار ہوگی پاکستان میں۔ ابھی آپ دیکھ لیں، کل یہ اہل سنت والجماعت والوں نے بھی دھمکی لگائی ہے، ٹھیک ہے، پی ٹی آئی والے آئے دن دھمکیاں دے رہے ہیں۔ آپ کی جو سندھ کی جو علیحدگی پسند پارٹیاں ہیں، یا وہ لوگ جو تعصب رکھتے ہیں، وہ لوگ مل کے جو ہے یہ سول وار کی طرف پاکستان کو لے کے جا رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور ان سب چیزوں سے بچیں۔ کوئی اگر یہاں اردو اسپیکنگ بھی بول رہا ہے وہ بھی غلط ہے، تعصب سے ہٹ کے انصاف پسند بنے، اللہ کو جواب دینا ہے، یہ سیاسی لیڈران قیامت کے دن اپنا جواب دیں گے، یہ مذہبی لیڈران اپنا جواب دیں گے، ٹھیک ہے؟ ویڈیو کو کمنٹس کیجیے گا ضرور، اور شیئر ضرور کیجیے گا، شیئر زیادہ سے زیادہ کیا کریں۔ اللہ حافظ۔